तमाम तारीफें उस रब्बे कायनात के लिए सजावार हैं जिस रब्बे कायनात ने हम तमाम को एक मुख्तसर सी जिंदगी देकर दुनिया में पैदा किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया, फरमाया कि आप नसीहत करो, समझाओ लोगों को, अपनी उम्मत को आप नसीहत करो, अच्छी बातें बताओ, जन्नत की खुशखबरी सुनाओ, जहन्नम के अज़ाबात से डराओ। नसीहत करते रहना जिंदगी में। फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, क्योंकि नसीहत ईमान वालों को फायदा पहुंचाती है, नसीहत ईमान वालों को नफा देती है। नसीहत से ईमान वालों को फायदा होता है। लेकिन आजकल घरों में हमारा ये मिजाज बन गया है कि पहले जमाने में वालिदैन बच्चों को नसीहत किया करते थे, बड़े छोटों को नसीहत किया करते थे, असातिज़ा शागिर्दों को, तलामिज़ा को नसीहत किया करते थे। आहिस्ता आहिस्ता नसीहत का दौर खत्म हो रहा है। अगर कोई नसीहत कर भी जाए तो सुनने का शौक, सुनने का जज्बा आज बच्चों में नहीं रहा। पहले बच्चे इकट्ठा किसी नाना के पास, दादी के पास, नानी के पास बैठते थे। नानी, दादी, घर की बड़ी औरतें, मर्द हजरात, बूढ़े हजरात नसीहत करते थे, समझाते थे, जिंदगी के तजर्बात बताते थे कि जिंदगी में कैसा रहना, किन चीजों को अपनाना, किन चीजों को अपनाने में फायदा, किन चीजों को अपनाने में नुकसान है। ये बातें बड़े बुजुर्ग हजरात बताते थे, बच्चों को फायदा होता था। लेकिन ये मोबाइल का दौर आ गया। आज कोई बच्चा, आज हमारे औलाद मोबाइल में इतना मुनहमिक हो गए, इतना मशगूल हो गए कि बाप की बात सुनना पसंद नहीं करते, नसीहत कबूल करना पसंद नहीं करते। नसीहत करना भी आज बड़े नहीं चाह रहे, बच्चे सुनना भी नहीं चाह रहे। हालांकि कुरान कहता है कि आप नसीहत करो, समझाओ। बड़ों से कहा गया कि अपने जिंदगी के तजर्बात अपनी औलाद को समझाओ, सुनाओ। जो मुश्किलात, जो रास्ते में तुम्हें ठोकर खानी पड़ी, अगर वो रास्ते अगर तुम अपनी औलाद को बताएंगे, बच्चा आपका बच जाएगा उस रास्ते पर चलने से। तो नसीहत से बड़े फायदे हैं। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। जब कुरान कह रहा है तो कुरान की बात अटल, कुरान की बात सच्ची। कुरान कभी कोई झूठी बात बताता नहीं। कुरान के अंदर अल्लाह ने हिकमतों को भरा है। तो कुरान जब कह रहा है कि तुम समझाओ, नसीहत करो, खैर खाई की बातें बताओ, जिंदगी के तजर्बात बच्चों के सामने, छोटों के सामने रखो, क्योंकि इससे नफा होता है, नफा पहुंचता है। और अल्लाह को नसीहत कितनी पसंद, अल्लाह समझाने वाले की बात को कितनी पसंद करते हैं, अल्लाह नसीहत को कितना चाहते हैं, अल्लाह बयान करने को कितना चाहते हैं, अल्लाह दूसरों की खैर खाही चाहने वाले को कितना चाहते हैं। अगर ये हमें समझना है तो कुरान उठाकर देखें। अल्लाह ने मुस्तकिल एक सूरत का नाम सूरह नमल रखा। सूरत का नाम सूरह नमल है कुरान में। नमल के माने चींटी, चींटी के नाम से कुरान में सूरा आ गया। क्यों भाई, क्यों रखा गया नाम? कुरान के अंदर एक सूरा और उस सूरत का नाम सूरतुन नमल। नमल के माने चींटी, चींटी के नाम से कुरान मजीद में अल्लाह ने सूरत को लाया। चींटी के नाम से एक मुस्तकिल सूरा है। तो क्यों, क्या वो चींटी का कारनामा था? वो चींटी का कौन सा काम था जिस काम को अल्लाह ने पसंद किया और उसी चींटी के नाम से अल्लाह ने सूरत बनाई, सूरत का नाम रखा? आखिर वो क्या कारनामा था चींटी का? तो अल्लाह ने उसके उस कारनामे को भी उस सूरत में बयान किया।
اس کے اس کام کو، اس کے اس عمل کو اللہ نے قرآن میں لایا۔ تو تھوڑا سوچنا ہے کہ اللہ کو نصیحت کرنا، اللہ کو دوسروں کی خیر خواہی چاہنا، اللہ کو دوسروں کی نیک بات دوسروں کو بتانے والا کتنا پسند ہے، اس سورے سے ہمیں پتا چلتا ہے، سورہ نمل سے، کہ جس میں چونٹی کا تذکرہ، کہ اللہ نے اس واقعے کو قرآن میں لایا جس میں چونٹی کے خیر خواہی کا جو تذکرہ ہے۔ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون۔ اللہ نے تذکرہ کیا چونٹی کے واقعے کا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں، حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے زمانے میں، جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ، اپنے مع لشکر کے حضرت سلیمان جب جا رہے تھے، تو اس وقت لشکر کے آنے سے پہلے ان چونٹیوں میں سے ایک چونٹی نے اپنی چونٹیوں سے کہا تھا، یا ایھا النمل، اے چونٹیوں، ادخلوا مساکنکم، اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ۔ یہ چونٹی نے کہا تھا دیگر چونٹیوں سے کہ اے چونٹیوں، اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، ادخلوا مساکنکم، کیوں؟ لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تمہارا بلوں سے باہر رہنا، تمہارا راستے پر ایسے ہی رک جانا بلوں میں گئے بغیر، اور ادھر سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ آنا، اور سلیمان کا لشکر تمہارے اوپر سے چلے جانے سے تمہاری موت بھی واقع ہو سکتی ہے، تمہیں نقصان ہو جاتا ہے، لہذا ان کے آنے سے پہلے تم بلوں میں داخل ہو جاؤ۔ یہ نصیحت کی ایک چونٹی نے چونٹیوں کو، اللہ کو اس چونٹی کی یہ بات اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی کہ اللہ نے اس چونٹی کی اس بات کو قرآن میں لایا، ورنہ ہمیں کیا معلوم ہوتا یہ واقعہ، قرآن میں لایا اللہ نے، اور اتنی پسند آئی کہ اللہ نے اس سورے کا نام بھی چونٹی والا سورہ رکھا، سورۃ النمل رکھا۔ کتنی اچھی بات کہ لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ، کہ کہیں تمہیں روند نہ ڈالے سلیمان اور سلیمان کا لشکر، اور آگے کہا وہم لا یشعرون، اے چونٹیوں، سلیمان اور سلیمان کا لشکر جو تمہیں روند ڈالے گا وہ جان بوجھ کر نہیں روندے گا، وہ جان بوجھ کر تمہیں نہیں کچلے گا، بلکہ ایسا ہے کہ ہم چھوٹی مخلوق ہیں، نظر میں آنے والی مخلوق نہیں ہیں، بغیر شعور کے، بغیر سمجھے کے، بغیر دیکھے کے بس وہ نکل جائیں گے جس سے تمہیں تکلیف ہوتی ہے، لہذا ظلم کے اعتبار سے تو وہ تم پر سے نہیں گزریں گے، بغیر شعور میں وہ جائیں گے، تمہیں تکلیف ہوگی۔ بہرحال چونٹی کی یہ نصیحت اللہ کو اتنی پسند آئی کہ قرآن میں اللہ نے، تو نصیحت اللہ کو بڑی پسند ہے، اگر اللہ کو پسند نہ ہوتی تو قرآن میں نہ لاتا، اور اللہ یہ نہیں کہتا وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَىٰ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت کرو، نصیحت کرنا ایمان والوں کو فائدہ دیتا ہے۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں کہ پہلے زمانے کے جتنے بھی اولیاء اعظام، اولیاء کرام، مجددین اور جتنے بھی صحابہ اور جو بھی گزرے ہیں انبیاء علیہ السلام، ساروں کی زندگیاں اٹھا کر دیکھیں، انہوں نے اپنے بچوں کو نصیحتیں کی ہے، اپنے ماتحتوں کو نصیحت کی ہے، ماننے والوں کو سمجھایا ہے، نصیحتیں کی ہے۔ جب انہوں نے سمجھایا، نصیحتیں کی، جب ان کی بات سنی، سننے والوں نے پھر آگے چل کر وہ بھی اللہ والے بنے، ولی اللہ بنے، وہ بھی آگے چل کر دیندار بنے۔ لہذا آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر بڑا چھوٹے کو نصیحت کرے، زندگی کے تجربات بیان کریں۔ امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ کی زندگی اٹھا کر دیکھیں، اتنا بڑا جو ولی بنا امام زین العابدین، ان کے والد امام باقر رحمت اللہ علیہ انہیں نصیحت کیا کرتے تھے، اور حضرت لقمان حکیم کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں ملایا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، کہ حضرت لقمان حکیم نے جو اپنے بیٹے کو نصیحت کی، اللہ کو ان کی نصیحت اتنی پسند آئی کہ ان نصیحتوں کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں لایا۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو کیا کیا کہا، یا بنیا، اے میرے لختے جگر، اے میرے پیارے، اے میرے لاڈلے، لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم۔ حضرت لقمان نے بیٹے کو سمجھایا، نصیحت کی، بتایا بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، اللہ کے علاوہ کسی کو خدا نہ ماننا، اللہ کے علاوہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا، اللہ کے علاوہ کسی سے
دینے والی ذات اللہ کی، کھلانے والی ذات اللہ کی، اللہ کے ساتھ کسی کو شرک نہیں کرنا، شرک نہیں کرنا۔ حضرت لقمان نے نصیحت کی بیٹے کو، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اگر تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے گا، شرک کرے گا، یہ تو بڑا ظلم کرے گا، یہ تو بڑا ظلم ہے۔ یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم۔ پھر آگے کہا والدین کی خدمت کرنا، والدین کی نافرمانی نہ کرنا۔ بہت ساری نصیحتیں جو حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کی، اللہ نے قرآن مجید میں تفصیل سے اسے لایا ہے۔ لقمان سورہ کا نام ہی رکھا گیا۔ تو بہرحال معزز سامعین کرام، آج ہم اپنے بچوں کو نصیحت نہیں کرتے، آج ہم اپنی بیویوں کو نصیحت نہیں کرتے، آج ہم ہماری بیٹیوں کو نصیحت نہیں کرتے، جس کی وجہ سے آج اولاد نافرمان ہوتے جا رہے ہیں۔ آج ہمارے ماتحت جو ہمارے نیچے ہیں، ہمارے یہاں کام کرنے والے ہیں، انہیں اچھی باتیں نہ بتانے کی وجہ سے آج وہ بگڑ رہے ہیں۔ آج اولاد بھی اتنی بگڑ گئی کہ والدین کی نصیحت سننے کے لیے تیار نہیں۔ باپ 10-15 منٹ کچھ بولنا چاہے، بیٹا سننے کے لیے تیار نہیں۔ ایسا ماحول آج بن گیا ہے۔ حالانکہ نصیحت سے بہت فائدے ہوئے ہیں، اگر نصیحت سے فائدہ نہ ہوتا تو اللہ نے قرآن کے اندر جگہ جگہ نصیحتوں کا تذکرہ نہ لاتا، نصیحتوں کے فوائد کو نہ بیان کرتا، لقمان حکیم کی نصیحتوں کا تذکرہ نہ کرتا، چوٹی کی نصیحت کا تذکرہ نہ کرتا۔ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَىٰ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ والی آیت کو اللہ قرآن میں نہ لاتا۔ لہٰذا جتنے بھی بزرگ حضرات ہیں اپنے بچوں کو نصیحت کریں، اللہ والوں کے واقعات سنائیں۔ آج ہماری مائیں اپنے بچوں کو نصیحتیں نہیں کرتی، من گھڑت جھوٹی کہانیاں سناتی ہیں، بادشاہوں کے ایسی ویسی کہانیاں، بچے جنہیں سچ سمجھ کر ویسے ہی بن جاتے ہیں۔ تو حالانکہ ماں کے لیے ضروری ہے کہ ماں اپنے بچے کو نصیحت کرے، ماں اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرے، نصیحت کرے، صحیح باتیں بتائے۔ جو ماں باتیں بتاتی ہے بچوں کو، وہ بچے اپنی زندگی میں ان باتوں کو اتارتے ہیں۔ حضرت امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، انہوں نے خود لکھا ہے کتاب میں کہ میری زندگی میں مجھے میرے والد نے 3 باتیں بتائی تھی، 3 نصیحتیں کی تھی، زندگی بھر میں نے ان 3 باتوں پر عمل کیا، نصیحت کو یاد رکھا، اس کے مطابق میں نے زندگی گزاری، اللہ نے مجھے اتنا بڑا مقام و مرتبہ عطا کیا۔ بہت بڑا ولی گزرا ہے امام زین العابدین، ان کی کتاب ہے مستقل۔ انہوں نے کہا کہ باپ نے، میرے والد نے مجھے 3 باتیں بتائی تھی بچپن میں ہمیشہ وہ یاد رکھا، جس کی وجہ سے اللہ نے میری زندگی کو بدلی، جس کی وجہ سے اتنا مقام و مرتبہ مجھے ملا، میرے باپ کی نصیحت کی وجہ سے۔ ان کے والد کا نام امام باقر رحمت اللہ علیہ، وہ بھی بہت بڑے ولی تھے۔ اپنے بیٹے زین العابدین سے بچپن میں انہوں نے کہا تھا، بیٹا 3 باتیں یاد رکھنا، میری 3 نصیحتیں یاد رکھنا، 3 نصیحتوں پر عمل کرنا۔ امام باقر نے زین العابدین رحمت اللہ علیہ سے کہا تھا، 3 لوگوں سے دنیا میں کبھی دوستی نہیں کرنا، 3 طرح کے لوگوں سے دنیا میں کبھی دوستی نہیں کرنا۔ آگے امام باقر نے بیٹے سے کہا تھا، بیٹے اگر ان 3 میں سے کسی ایک کے ساتھ راستے میں تجھے چلنا بھی پڑے، راستہ بدل کر چلنا، ساتھ میں نہیں چلنا، ورنہ تو بگڑ جائے گا۔ ہاں تو بگڑ جائے گا اگر ان 3 میں سے کسی ایک کے ساتھ تو دوستی کرے گا، 3 میں سے کسی ایک کے ساتھ تجھے چلنا بھی پڑے تو راستے پر ساتھ میں نہیں چلنا، راستہ بدل کر چلنا۔ تو امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ نے امام باقر سے پوچھا اپنے والد محترم سے، وہ کون 3 لوگ ہیں جن کے ساتھ مجھے زندگی میں دوستی نہیں کرنا ہے، جن کے ساتھ مجھے اٹھنا نہیں، بیٹھنا نہیں، راستے پر چلنا نہیں، سفر نہیں کرنا، ساتھ میں کھانا نہیں، جن کے ساتھ زندگی بھر مجھے دور رہنا ہے، وہ 3 لوگ کون ہیں؟ تو امام باقر والد نے زین العابدین رحمت اللہ علیہ سے کہا، پہلا میرا ایسے انسان سے دوستی نہیں کرنا جو بے وقوف ہو، جس کی عقل کمزور ہو، بے وقوف ہو، نادان ہو، بے وقوف سے کبھی دوستی نہیں کرنا۔ بے وقوف سے اگر تو دوستی کرے گا، اگر وہ تیرے ساتھ خیر خواہی بھی کرنا چاہے، بے وقوفی کی وجہ سے وہ تیرا نقصان ہی کرے گا۔ تجھے وہ فائدہ پہنچانے کی نیت سے بھی اگر آ جائے، لیکن وہ بے وقوف ہے، لہذا بے وقوفی کی وجہ سے وہ تیرا نقصان ہی پہنچائے گا، کبھی تجھے فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ بے وقوف کیا فائدہ پہنچائے گا؟ وہ اپنا ہی نقصان کرتا رہے گا تو دوست کو کیا فائدہ پہنچائے گا؟ تو امام باقر نے کہا، جب تجھے معلوم ہو جائے کہ یہ بے وقوف ہے، اس کی عقل میں فتور ہے، یہ کمزور ہے، یہ کمزور دماغ والا ہے، تو تجھے اپنے آپ کو اس سے بچانا پڑے گا۔ تو یہ پہلی نصیحت کی امام باقر نے امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ سے۔
बेवकूफ से दोस्ती नहीं करना। और वाकया भी उन्होंने लिखा है, वक्त मुख्तसर है, वाकयात में जाने के लिए वक्त नहीं है। बहरहाल पहली बात उन्होंने कही कि बेवकूफ से दोस्ती नहीं करना। दूसरी बात इमाम बाकर रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहा, बेटा मेरी दूसरी दूसरी नसीहत गौर से सुनना, जिंदगी में कुछ बनना चाहते हो तो ऐसे इंसान से दोस्ती नहीं करना जो झूठ बोलता। झूठे से कभी दोस्ती नहीं करना, वो तुझे डुबाएगा, वो तेरा नुकसान पहुंचाएगा, वो तेरे पीठ पीछे तेरे खिलाफ आवाजें करेगा, बातें करेगा। कभी जिंदगी में झूठे इंसान से दोस्ती नहीं करना। जब भी तुझे कोई दोस्ती करने का मौका मिले तो देखना, परखना कि ये सच्चा है या झूठा है। अगर वो तुझे झूठा नजर आ जाए, किसी जगह पर अगर तुझे महसूस हो जाए कि ये झूठा है, उससे किनारा कशी इख्तियार करना, दूर हो जाना। झूठे से दोस्ती करने से तेरे जिंदगी पर तुझे नुकसान उठाना पड़ेगा। हमेशा सच्चों के साथ रहना। कुरान भी कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन। अल्लाह ने कुरान में कहा मुमिनीन से, ईमान वालों से, ऐ ईमान वालों तकवा इख्तियार करो, सच्चों के साथ रहो, सच्चों के साथ दोस्ती करो, सच्चों को अपना दोस्त बनाओ, सच्चों के साथ जिंदगी गुजारो। अल्लाह ने कुरान में कहा है कूनू मअस-सादिक़ीन। लेकिन ऐसे जमाने में हम पैदा हुए हैं, सच्चे मिलना बहुत मुश्किल हो गए। आज हमारी जिंदगी झूठ से भरी पड़ी है। आज हम खुद झूठे हैं, तो हमें सच्चे दोस्त की तलाश क्या करना, खुद हमें पहले सच्चे बनना पड़ेगा। हमें हमारी जिंदगी में सच को दाखिल करना पड़ेगा। उस जमाने की बात है, औलिया किराम इमाम बाकर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, बेटा कभी झूठे से दोस्ती नहीं करना। झूठे से दोस्ती करोगे वो तुम्हें ले डूबेगा, वो भी जहन्नम में जाएगा, तुझे भी जहन्नम में लेकर जाएगा। हमेशा सच की जीत होती है, यानी हमेशा सच पर कायम रहना, झूठे से कभी दोस्ती नहीं करना। तो ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं। अंग्रेज का जब जमाना था, हिंदुस्तान में एक इलाके में एक जगह पर एक हिंदू एक मुसलमान का झगड़ा हुआ। हिंदू कहता था ये मेरी जगह है, मुसलमान कहता था ये मेरी जगह है। दोनों का आपस में झगड़ा हुआ। मुसलमान चालाक था, दीगर मुसलमानों को अपने साथ जोड़ने के लिए उसने एक चाल चली। मुसलमान ने चाल ये चली कि मुसलमानों के दरमियान इस मुसलमान ने ये ऐलान किया कि अगर तुम मुझे साथ दोगे, मेरा साथ दोगे, तो ये जगह अगर कोर्ट में मेरे नाम से हो जाएगी तो मैं मेरी जगह पर मस्जिद बनाऊंगा। मुसलमानों ने सुना कि ये जगह अगर इसकी हो जाए, मुकद्दमा ये जीत जाए, अब ये तो मस्जिद बनाने के लिए जगह देने के लिए तैयार है, तो सारे मुसलमान इस मुसलमान के सपोर्ट में आ गए और कहने लगे कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, तो मुकद्दमा दायर करो, हम तुम्हारे साथ खड़ेंगे। अब हिंदू ने देखा कि मुसलमान ने चाल चली है, जगह उसके नाम से हो जाए तो मस्जिद बनाने का ऐलान किया है। अब इसने भी चाल चली, इसने भी कहा, अपने हिंदू भाइयों से कहा कि अगर ये जगह मेरे नाम से हो जाए तो मैं यहाँ मंदिर बनाऊंगा। तो इधर मुसलमान जमा हो गए, इधर हिंदू जमा हो गए। पहले तो था मामला पर्सनल इन दोनों का, अब इसने चाल चली तो उसने भी चाल चली। अब ये झगड़ा हिंदू मुसलमान का हो गया। अब कोर्ट में मामला चला गया। अब जज था अंग्रेज, अब उसने मुसलमान की भी बात सुनी, हिंदुओं की भी बात सुनी। अब जज साहब डर गया, अगर फैसला मुसलमानों के हक में हो जाए, हिंदू नाराज हो जाएंगे, मुसलमानों की नाशें बिछेंगी। अगर फैसला हिंदुओं के हक में करूंगा, मुसलमान नाराज हो जाएंगे, हिंदुओं को मारेंगे, लिहाजा खून बहेगा। तो लिहाजा उस जज ने कहा, किताब में वाकया लिखा है, अंग्रेज के दौर में जज ने फैसला किया, जब तक तुम आपस में सुलह के लिए तैयार नहीं होते, मैं कोई फैसला करने के लिए तैयार नहीं हूं। ना मुसलमानों के हक में फैसला करूंगा, ना हिंदुओं के हक में फैसला करूंगा। तुम जाओ यहां से, जाकर सुलह की कोई तरतीब बना कर लाओ। हिंदुओं में से एक हिंदू खड़ा होकर जज साहब से कहने लगा, जज साहब हमारे इलाके में एक मुसलमान है, उम्र दराज मुसलमान है, उसने जिंदगी में कभी झूठ बोलता हुआ हमने सुना नहीं है। हमेशा वो सच बोलता है, वो सच्चा है, कभी हमने उसकी जुबान से झूठ नहीं सुनी है। हम उसके पास जाएंगे, उस मुसलमान के पास, वो जो फैसला करेगा हम मानेंगे। अगर वो कहे कि मुसलमानों की जमीन है हम छोड़ने के लिए तैयार, अगर वो कहे कि हमारी जमीन है हम लेने के लिए तैयार, जो वो कहेगा हम मानेंगे। क्यों? क्योंकि वो सच बोलता है। तो जज ने कहा अच्छी बात है, जाओ। मुसलमान खुश हो गए। क्यों? अरे जिसके पास जा रहे हैं वो तो मुसलमान ही है, वो तो मस्जिद के हक में ही फैसला करेगा, हमारे हक में ही फैसला करेगा, चलो चलते हैं। मुसलमान भी राजी हो गए। हिंदुओं के दिल में एक झिझक सी महसूस हुई कि
मेहदी मुसलमान है, मस्जिद की मोहब्बत गालिब आने की वजह से कहीं मुसलमानों के हक में फैसला कर दे तो हमारे पैर पर हम ही कुल्हाड़ी मारने की तरह हो जाएगा। चलो अब बोल दिए हैं जज के सामने तो चलेंगे। अब गए, जाकर सारा मामला सारा वाकया उसके सामने रखा। मुसलमान दोनों तरफ की बातें सुनकर आइंदा जब तारीख थी वापस कोर्ट आया, मुसलमान आकर सारे वाकये को सुनने के बाद जज के सामने ये बात बताई, जज साहब मेरा ये फैसला है, मुझे ये महसूस हो रहा है कि ये जगह मुसलमानों की नहीं इन हिंदुओं की है, मेरा ये ख्याल है कि ये जगह इनकी है। तो जज ने कहा कि तुम्हारे दरमियान में तुमने ही कहा था कि ये जो फैसला करेगा वो उसके मुताबिक तुम मानेंगे। जब ये आदमी कह रहा है कि ये जगह हिंदुओं की है तो लिहाजा जज ने कहा कि या मैं लिख देता हूँ फैसला जगह हिंदुओं की है, लिहाजा इस पर मंदिर बनाई जाएगी। उसके आगे जज ने एक और जुमला लिखा, तारीखी जुमला लिखा जो किताबों में लिखा गया कि जज ने लिखा जीत हिंदुओं की हो गई, साथ साथ इस्लाम की भी जीत हो गई। हिंदुओं की जीत के साथ साथ इस्लाम की भी जीत हो गई, क्योंकि मुसलमान सच बोलकर हिंदुओं का साथ दिया तो यहाँ हिंदुओं की जीत के साथ साथ इस्लाम की भी जीत हो गई। इस जुमले को जैसे ही जज ने लिखा, हिंदुओं ने जज से कहा जज साहब तुम जब फैसले से फारिग हो गए तो हमारी भी बात सुनिए कि आज जीत तो हिंदुओं की हो गई है, लेकिन आज हम ऐलान करते हैं इस मुसलमान के सच को सुनकर हमारे दिल बदल गए, हम कलिमा पढ़कर मुसलमान बनते हैं और हम खुद यहाँ मस्जिद बनाए। ये है सच की जीत, ये है सच में ताकत। जाहिर में हमें ये नजर आता है कि सच बोलने पर हमें नुकसान होगा, जाहिर में हमें ये नजर आता है सच बोलने से तिजारत में घाटा होगा, जाहिर में हमें ये नजर आता है सच बोलने से हमें बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा, जाहिर में तो नजर आता है। लेकिन शरीयत ये कहती है, कुरान ये कहता है सच की हमेशा जीत होती है। ये करके दिखाया सहाबा ने, ये करके दिखाया अकाबिरीन ने। ये वहां उसने ये नहीं देखा कि यहाँ मंदिर बनेगी, उसने ये देखा कि सच्चाई इनके साथ है। ऐसा वाकया हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में पेश आया। हजरत उमर फारूक अमीरुल मोमिनीन थे, मालूम है कैसे जलाली बुजुर्ग थे। एक शहजादा एक मुल्क का गिरफ्तार होकर हजरत उमर फारूक के दरबार में लाया गया। हजरत उमर फारूक जैसे ही देखे उस शहजादे को, उसने मुसलमानों को बड़ा सताया था, बड़ी तकलीफ दी थी उसने मुसलमानों को। देखते ही हजरत उमर फारूक को गुस्सा आया, फौरन जल्लाद को हुक्म दिया फौरन आओ। इधर जल्लाद आया, हजरत उमर फारूक ने कहा कि अभी मेरा ये फैसला है कि इसे कत्ल करो, इसे कत्ल करना। इसने बहुत सताया है मुसलमानों को, बहुत मारा है इसने मुसलमानों को, बहुत अजियत पहुंचाई मुसलमानों को, लिहाजा अभी मेरा ये फैसला है अमीरुल मोमिनीन का कि इसे कत्ल करो। वो शहजादा था, समझदार था, उसने अमीरुल मोमिनीन से कहा अमीरुल मोमिनीन आपका गुस्सा हक है, मैं सताया हूँ मुसलमानों को, मैं मारा हूँ मुसलमानों को, लिहाजा कत्ल से पहले मेरी ये ख्वाहिश है। तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा क्या ख्वाहिश? कहा मैं एक गिलास पानी पीना चाहता हूँ, मैं जब पानी पी लूं मुझे कत्ल कर देना। तो कहा कि ठीक है चलो पानी पी लो। जैसे ही पानी लाया गया उस शहजादे के हाथ में जैसे गिलास थामा गया, अब वो पीने से रुक गया, हाथ पे पकड़ा हुआ था, रुक गया। पूछा हजरत अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर ने क्यों नहीं पी रहे हो? तो शहजादे ने कहा मुझे डर है कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं पानी पीना शुरू करूं और जल्लाद तलवार से गर्दन उड़ा दे, मुझे डर लग रहा है पानी पीने से। हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक ने कहा जब तक तू ये पानी नहीं पिएगा जल्लाद तुझे नहीं मारेगा, तुझे कत्ल नहीं किया जाएगा जब तक तू ये पानी नहीं पिएगा। जैसे ही सुना शहजादे ने पानी जमीन पर फेंक दिया। हजरत उमर से कहा तुमने कहा था अभी अभी जब तक तू ये पानी नहीं पिएगा तुझे मारा नहीं जाएगा, अब ये पानी नहीं पी सकता तुम्हें मारना भी नहीं पड़ेगा। हजरत उमर ने कहा हाँ बात तो सही है, जब तक तू ये पानी नहीं पीता तो मैं मारने का हुक्म भी नहीं दे सकता, तू पी नहीं सकता, मैं मार नहीं सकता, जाओ मैंने तुझे आजाद किया। ऐसे थे हमारे अकाबिरीन, कहा कि मैं नहीं मारूंगा, छोड़ दिया, आजाद कर दिया। इतने गुस्से में थे, इतना उसने मुसलमानों को सताया था। अगर वहां मेरा जैसा कोई होता ज्यादा बड़ी चालाकी कर रहा फौरन में मार देता, लेकिन वो तो अमीरुल मोमिनीन थे, मुसलमानों के बादशाह थे। उन्होंने कहा कि जब तुझे आजाद किया, शहजादे ने कहा कि इस्लाम के अंदर इतनी अच्छी तालीमात है, मैं कलिमा पढ़कर मुसलमान बन जाता हूँ। तो हमेशा सच की जीत है।
امام باقر رحمت اللہ علیہ نے امام زین العابدین سے کہا بیٹا 3 لوگوں سے دوستی نہیں کرنا. پہلا بیوقوف سے دوستی نہیں کرنا, دوسرا جھوٹے انسان کے ساتھ دوستی نہیں کرنا, جھوٹا انسان خود بھی جہنم میں جائے گا, تجھے بھی جہنم میں لے کر جائے گا. تیسرا فاسق کے ساتھ گنہگار سے دوستی نہیں کرنا, گنہگار خود بھی گناہ کرے گا, تجھے بھی گناہ میں مبتلا کرے گا. یہ نصیحت کی تھی امام باقر نے امام زین العابدین سے, جس نصیحت پر امام زین العابدین زندگی پر قائم رہے. اللہ وقت کا ولی بنایا, اللہ وقت کا بڑا انسان بنایا, دیندار بنایا, باپ کی نصیحت سننے کی وجہ سے. آج ہم بچوں کو ایسی نصیحتیں نہیں کر رہے ہیں. حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہ اللہ حضرت کی عمر میں برکت نصیب فرمائے, حضرت نے آج کے والدین سے کہا کہ جب تمہارے گھر میں بیٹا یا بیٹی پیدا ہو جائے, جب وہ سمجھنے کی طاقت اس کے اندر آنا شروع ہو جائے, جب وہ بولنے والا بن جائے, بچپن میں اپنے بچوں سے 3 نصیحتیں کرنا. اگر 3 باتیں تم اپنے بچوں کو بتاؤ گے, 3 نصیحتیں کرو گے اور ان 3 نصیحتوں پر بچوں کو قائم رکھو گے, تم نے گویا کہ پوری تربیت کر دی, پوری تربیت. 3 باتیں سکھاؤ, 3 باتوں پر عمل نہیں کرے گا, پکڑ کرو, مارو, سمجھاؤ. 3 باتیں اگر کوئی باپ اپنے بچوں کو 3 باتیں سکھائے اور ان 3 باتوں پر بچوں کو قائم رکھے, حضرت پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم نے لکھا ہے, کہا ہے کہ اس نے گویا کہ باپ نے بچے کی پوری تربیت کر دی. یہ 3 باتیں سب سے پہلے حضرت نے لکھا ہے کتاب میں. حضرت نے کہا ہے اپنی اولاد کو پہلی بات یہ بتانا, بیٹا زندگی میں جتنی بھی بڑی غلطی ہو جائے لیکن جھوٹ نہیں بولنا. کہ اگر کبھی باپ کے سامنے, کسی کے سامنے اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے, اپنی برائی کو چھپانے کے لیے جھوٹ کا سہارا نہ لینا. تیری بڑی سے بڑی غلطی میں معاف کر سکتا ہوں لیکن تیرا جھوٹ بولنا میں کبھی معاف نہیں کروں گا. یہ بتا دینا بچوں کو کہ پوری زندگی میں میرے کانوں میں کبھی جھوٹ نہیں آنا, کبھی ایسا نہیں ہونا کہ میرا بیٹا مجھے جھوٹ بولا ہے, جس دن پتا چلے گا پھر تیری خیر نہیں. یہ بچے کو بچپن ہی سے بتا دینا, میں سب معاف کر سکتا ہوں, جھوٹ کبھی معاف نہیں کروں گا, کبھی نہیں معاف کروں گا. بھلے تو کوئی بڑی سے بڑی غلطی کر دے, ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے, غلطی انسان ہے, بچپن ہے, بچہ ہے, معاف, لیکن جھوٹ کبھی معاف نہیں کروں گا. یہ بتانا ہے ہمیں اپنے بچوں کو, ورنہ آج بچے جھوٹ کا سہارا لے کر بڑی بڑی غلطیوں کو چھپا رہے ہیں, غلط کاموں میں مبتلا ہے, اور باپ تسلی میں ہے کہ میرا بیٹا غلط نہیں کر رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ باپ کو جھوٹی تسلی بیٹا دے رہا ہے. اگر ہم بچپن ہی سے اگر اپنے بچوں کو یہ بتا دیتے جھوٹ مجھے برداشت نہیں, جھوٹ کبھی میں سن نہیں سکتا, کیسے بتائیں گے؟ خود جھوٹے ہیں ہم لوگ, تو بچوں کو کیسے بتائیں گے؟ پہلے ہمیں سچا بننا پڑے گا, پھر بچوں کو سچائی کی تعلیم دینا پڑے گا. تو حضرت نے لکھا ہے پہلی بات بچوں کو یہ بتاؤ تربیت کے لیے, کبھی جھوٹ نہیں بولنا, میں جھوٹ برداشت نہیں کروں گا. اور دوسری چیز حضرت نے لکھی ہے بچے سے کہنا, بچے دوسری عبادت میں تھوڑی کمزوری آ جائے معاف کروں گا, نماز کی کمزوری معاف نہیں کروں گا. کالج کی بنیاد پر, اسکول کے عذر کی بنیاد پر, تھکان کی بنیاد پر کوئی اتنا بھی بڑا تیرا عذر ہو جائے, دیگر کاموں میں تو میں تجھے چھوڑ سکتا ہوں, نماز کے معاملے میں میں تیرا عذر قبول نہیں کروں گا. یہ بچے کو بچپن ہی میں نصیحت کرنا. جھوٹ, نماز. تیسری چیز حضرت نے لکھی ہے بچپن ہی سے بچے کو بتانا, بیٹا زندگی پر بڑوں کی خدمت کرتے رہنا. اگر اسکول جا رہا ہے, اسکول میں تیرے استاذ کی خدمت کرنا. گھر آیا, دادا دادی, نانا نانی, چاچا, ماں باپ, جتنے بھی بڑے بھائی بہن ہیں, سب کی خدمت کرنا. یہ 3 چیزیں اگر کسی کی اولاد میں آ جائے, حضرت نے کہا کہ باپ نے بچے کی مکمل تربیت کر دی. یہ 3 باتیں حضرت نے لکھی ہیں. اور آخر میں ایک بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. امام حضرت لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا 4000 نصیحتوں کو میں نے 4 نصیحتوں میں ڈالا ہے. پورے 4000 نصیحتیں صرف 4 نصیحتوں میں میں نے اسے گھیرا ہے, گویا کہ سمندر کو میں نے کوزے میں جمع کیا ہے. 4 نصیحتیں کرتا ہوں. لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کہا 4 باتیں یاد رکھنا, زندگی میں کامیاب رہو گے. پہلی نصیحت لقمان حکیم نے کہا احفظ اربعن فی اربعین. پہلی چیز احفظ عینیک فی بیوت الناس. بیٹا 4000 نصیحتوں کا خلاصہ یاد رکھنا. پہلی نصیحت
नसीहत इहफज़ ऐनैक फी बुयूतिन नास, लोगों के घरों में आंखों की हिफाजत करना। जब किसी के घर चले जाए अपनी आंखों की हिफाजत करना, उसकी बहन पर नाजायज नजर न डालना। ये तो हजरत ने लिखा है, ये उस जमाने में था, क्योंकि उस जमाने की औरतें घरों में रहती थी, बाजार में नहीं रहती थी। तो उस जमाने के एतबार से लुक़मान हकीम ने अपने बेटे से कहा था, जब तुम किसी के घर चले जाओ अपने आंखों की हिफाजत करना, क्योंकि घर में औरतें रहती हैं, मस्तूरात रहती हैं, वहां आंखों की हिफाजत करना बहुत जरूरी है। इस नसीहत को आज के जमाने के एतबार से देखा जाए, इस नसीहत को यूं लिया जाए कि बाजार में जाए तब भी आंखों की हिफाजत करो, कॉलेज स्कूल जाओ वहां भी आंखों की हिफाजत करो, जिंदगी के हर मरहले में आंखों की हिफाजत करना। ये 4000 नसीहतों में से 4 नसीहतें जिनका खुलासा हजरत ने लिखा है। ये पहली नसीहत इहफज़ ऐनैक फी बुयूतिन नास, लोगों के घरों में आंखों की हिफाजत करना। दूसरी नसीहत हजरत लुक़मान हकीम ने अपने बेटे को मरने से पहले कहा था कि बेटा इहफज़ लिसानक फी मजालिसिन नास, कि अपनी जुबान की मजलिसों में हिफाजत करना। तुम तन्हा रहोगे, जुबान हिफाजत में रहेगी, लेकिन जब 2 या 3, 4 जब मजमे में तुम बैठोगे, दोस्तों की महफिल में जब बैठोगे, किसी मजलिस में तुम्हारा बैठना होगा, वहां जुबान की हिफाजत करना, किसी की ग़ीबत नहीं करना, किसी की बुराई बयान नहीं करना, किसी को गाली नहीं देना। लिहाजा लोगों की मजलिस में जुबान की हिफाजत करना, घरों में आंखों की हिफाजत करना। तीसरी नसीहत हजरत लुक़मान ने की थी, इहफज़ मिअदतक अला माइदतिन, जब खाने के लिए दस्तरखान पर बैठो मैदे की हिफाजत करना। बच्चों मिले खाते रहे, नहीं, सेहत की हिफाजत बहुत जरूरी है, दस्तरखान पर मैदे की हिफाजत करना। चौथी नसीहत हजरत लुक़मान हकीम ने कहा, इहफज़ क़ल्बक फ़िस्सलाह, जब नमाज के लिए खड़े हो जाओ दिल की हिफाजत कर, नमाज के लिए दिल की। 4 नसीहतें लुक़मान हकीम की, 4000 नसीहतों का खुलासा है। आंखों की हिफाजत, जुबान की हिफाजत, दिल की हिफाजत, मैदे की हिफाजत, ये 4 नसीहतें लिखकर हजरत पीर जुल्फ़िकार साहब ने कहा, 2 चीज कभी जिसका तस्कीरा नहीं करना, 2 बातों का कभी तस्कीरा नहीं करना। नंबर 1, किसी पर एहसान किए, किसी पर एहसान किए सदका देकर, किसी पर एहसान किए उनके काम काज में काम आकर, किसी पर एहसान किए हॉस्पिटल लेकर जाकर। तो हजरत ने लिखा है 2 चीजों का कभी तस्कीरा नहीं करना जिंदगी में। नंबर 1, किसी की मदद करके तस्कीरा नहीं करना कि मैंने उसकी मदद की थी, मैं उसे हॉस्पिटल लेकर गया था, सो मैं गया कर कुछ उन्हें बचा। एहसान करके एहसान नहीं जताना, जो नेकी की थी वो नेकी जाया हो जाए, कभी तस्कीरा नहीं करना एहसान का। दूसरा, अगर किसी ने हमारे साथ बुराई का मामला किया, उस बुराई का भी तस्कीरा ना करना। 2 चीजों का कभी तस्कीरा नहीं, एक एहसान का, हमारे जानिब से जिन पर एहसान हुआ कभी तस्कीरा ना होना, और दूसरे की जानिब से जो हमारे ऊपर बुराई हुई, इस बुराई का भी कभी तस्कीरा नहीं करना, अल्लाह के हवाले करना, अल्लाह बदला लेगा। और आखिर में हजरत ने लिखा है 2 चीजें कभी जिंदगी में भूलना नहीं चाहिए। जो इंसान 2 चीजों को हमेशा याद रखता है, वो कभी आखिरत में रुसवा नहीं होगा, जलील नहीं होगा, पछताने वाला नहीं बनेगा। 2 चीजें जिंदगी में कभी भूलना नहीं। नंबर 1, अल्लाह को जिंदगी में कभी भूलना नहीं। अल्लाह को जिसने भूला वो नमाज भी भूलेगा, सदका भी भूलेगा, हर नेक काम को भूलेगा। जिसने अल्लाह को भुला दिया, जिसने अल्लाह को हमेशा याद रखा, वो कभी गुनाह नहीं करेगा, वो कभी अल्लाह को नाराज नहीं करेगा। जो हमेशा अल्लाह को याद रखता है वो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता। जिसने हमेशा अल्लाह को याद रखा वो निगाहों की हिफाजत करता है। जिसने हमेशा अल्लाह को याद रखा वो वालिदैन की खिदमत करता है। जिसके दिल में अल्लाह हमेशा रहेगा वो कभी गुनाह के करीब नहीं जाएगा। तो जो चीजों को कभी नहीं भूलना, नंबर 1 अल्लाह को कभी नहीं भूलना, नंबर 2 मौत को कभी नहीं भूलना। जिसने मौत को हमेशा याद रखा वो जिंदगी के अंदर बड़े इत्मीनान के साथ मुख्तसर जितना अल्लाह रोजी दिया है उतनी रोजी पर खुश रहकर दुनिया से चला जाएगा। जिसने मौत को भूल गया वो जिंदगी में करोड़पति होने के बावजूद परेशान रहेगा। क्यों? क्योंकि वो ये समझता है कि मुझे हमेशा यहाँ रहना है और मुझे महल्ला चाहिए और मेरे बंगले होना चाहिए और मुझे जेवरात चाहिए और के चक्कर में जिंदगी का सुकून खत्म कर लेगा, इत्मीनान खत्म कर लेगा, चैन खत्म कर लेगा, क्योंकि उसने मौत को भुला दिया।
जिसे हमेशा मौत याद रहती है और जिसे हमेशा अल्लाह याद रहता है, वो कभी गुनाह नहीं करता, गुनाह के करीब नहीं जाता। तो खुलासा ये निकला कि अल्लाह हजरत ने किताब में लिखा है, आज के इस फितने वाले जमाने में, फसाद वाले जमाने में, मोबाइल के जमाने में अकाबिरीन को चाहिए, उलमा को चाहिए, वालिदैन को चाहिए, घर के बड़ों को चाहिए कि छोटों को नसीहत करें। नसीहत से जिंदगियां बदली हैं, नसीहत से बच्चे सुधरते हैं, नसीहत से बच्चों की जिंदगियां बदलती हैं। आज हमारे घर के अंदर बड़े नसीहत करना छोड़ दिए। आज हमारे घर में जो बड़े नसीहत करना भी चाहे, छोटे सुनना नहीं चाहते। लिहाजा पहले जमाने में जो तरबियत होती थी वो नसीहत के जरिए से तरबियत होती थी। अल्लाह वाले अपने बच्चों को नसीहत किया करते थे, नबी की सीरत बयान करके नसीहत करते थे, सहाबा की जिंदगियां बयान करके नसीहत करते थे, जब जाकर उनकी औलाद औलिया किराम वलील्लाह बना करती थी। आज हम नसीहत नहीं करते, इसलिए हमारे बच्चे हमारे नाफरमान बने हैं। लिहाजा नसीहत की जरूरत है। कुरान भी कहता है, जैसे मैंने बताया, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, नसीहत करते रहो, समझाते रहो, एक दूसरे को खैर वाली बातें बताते रहो। फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, खैर की बातें बताना, नसीहत करना, ये ईमान वालों को फायदा देता है। करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन व आखिर दावाना।